बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। देसी टीवी यूएसए के साथ मैं हूं ताबिंदा गुल। नाजरीन, कहते हैं कि वाशिंगटन से निकली हुई हर खबर पूरी दुनिया में जाती है और फिर लोग उस पर बहस करते हैं, और आज हम यहाँ पर मौजूद हैं उन्हीं खबरों का तजिया सुनने के लिए। हमारे साथ ज्वाइन किया है वाशिंगटन डीसी से मारूफ तजियाकार आसिम सिद्दीकी साहब ने। जी आसिम साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आसिम साहब, मेरा आपसे पहला सवाल है कि बरतानिया, जर्मनी और फ्रांस ने जो यूक्रेन की खुलकर हिमायत का ऐलान किया है और साबिक अमेरिकन सदर डोनाल्ड ट्रंप ने यूक्रेनी सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की को डिक्टेटर करार दिया है, तो इस बारे में आपका क्या ख्याल है? जी बिल्कुल, इस पे अभी काफी बहस हो रही है। ट्रम्प साहब जो हैं वो कुछ ना कुछ जो है कहते रहते हैं, जिसपे अभी उन्होंने कहा कि जी हमने आपको $350 बिलियन दिए और अब हम आपसे वो पैसे लेंगे। उनके इन बयानात पर जो है दूसरे ममालिक ने रिएक्शन का इजहार किया है। उस पे अरब कंट्रीज ने भी जो है काफी तहफ़्फ़ुज़ात दिए हैं, और जो नेटो के लोग हैं उन्होंने भी जो है इस पर जो है ट्रम्प की इस बात को मानने से इनकार कर दिया। लेकिन आइंदा देखें कि आने वाले दिनों में अगर अमेरिकन अवाम इसको एक्सेप्ट करती है तो मेरा ख्याल है कि कुछ भी नहीं होगा, लेकिन ये वॉर मेरा ख्याल है अब खत्म होने जा रही है। आज़म साहब, ये बयानात जो यूक्रेन पर रूस के हालिया हमलों के तनाजुर में सामने आए हैं, जिसने बैनुल अक़वामी ताल्लुकात को एक नए मोड़ पर पहुंचा दिया है, इस बारे में आपका क्या ख्याल है? क्या ऐसा है? देखें, इस इंटरनेशनल रिलेशन जो है इस वक्त जो है वो अमेरिका वर्सेस ऑल कंट्रीज। आप खुद देख रहे हैं कि जो अमेरिका के इकदाम हैं टैरिफ के हवाले से, इंडिया के प्राइम मिनिस्टर आए, उनको उन्होंने पैकेज दे दिया, किसी भी किस्म के कोई एडवांटेज नहीं दिया। जो इमिग्रेशन के हवाले से चीज़ें हैं वो वहीं अपनी जगह हैं, टैरिफ के हवाले से अपनी जगह हैं। तो वॉर जो है वो ख़त्म करने का कहा जा रहा है, लेकिन उसमें यूक्रेन को कहा गया है कि वो झुके। रशिया की तरफ से जो है ऐसा कोई बयान नहीं देखा गया कि ट्रम्प ने कि रशिया के प्रेसिडेंट को कुछ कहा है। तो आने वाले दिनों में मेरा ख्याल है कि 1.5 महीने के अंदर बहुत चीज़ें जो है सामने आ जाएंगी कि अमेरिका आखिर चाह क्या रहा है। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप। और इस बारे में क्या कहते हैं कि अमेरिका में गैर कानूनी तौर पर मुकीम हज़ारों इंडियन शहरियों का जो मसला है वो कितना बड़ा है? इस देखिए, बारे में ये मसला एक छोटा मसला नहीं है। जब प्राइम मिनिस्टर इंडिया के यहाँ आए थे तब भी उन्होंने इस बात को एक्सेप्ट किया और उन्होंने कहा कि हम खुजदिली से सारे लोगों को वापस लेंगे जो कि जिनके पास डॉक्यूमेंट नहीं है, जिन्होंने इलीगल जो है यहाँ पर रह रहे हैं। तकरीबन 18,000 तो ऐसे लोग हैं जो कि किसी न किसी जुर्म में है और उनकी निशानदेही जो है वो आइस पुलिस ने कर दी है, जबकि 7,700,000 के करीब जो है लोग जो हैं वो इलीगल हैं, जो कि ट्रम्प साहब चाहते हैं कि अगले 4 साल के अंदर वापस इंडिया चले जाएं। तो इंडिया के लिए तो ये एक बुरी खबर है। आसिम साहब, आरिफ अलवी साहब की जो वाशिंगटन डीसी में आमद हुई है, तो उसको आप किस बात के तनाजुर में देखते हैं कि वो किस बात का सबूत है या किस चीज़ का इशारा देखें, देती है? आरिफ अलवी साहब पाकिस्तान के एक्स प्रेसिडेंट रहे। उससे पहले शहबाज गिल आए, उन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ खुल के उसकी तजलील की। फिर उसके बाद मुइज़ पीरज़ादा शामिल थे जो कि इमरान खान के दौर में जो है एक अच्छी पोजीशन पे थे। फिर उसके बाद कासिम सूरी साहब आए जिन्होंने आर्म फोर्सेस को और पाकिस्तान की तजलील करना शुरू की। और फिर पाक पैक का यहाँ पे एक इजलास हुआ। पाक पैक एक बहुत पुरानी ऑर्गेनाइजेशन है जो कि पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात पर जो है काम करती है, लेकिन वो पिछले कई साल से कंट्रोवर्शियल है क्योंकि वो अब किसी सियासी जमात के लिए काम कर रही है और जिसकी वजह से उस पर सू भी हुआ है और उस पर मुकदमा चल रहा है। आरिफ अलवी ने उसी फोरम पे बैठ के बहुत सारी बातें की जो कि उनको नहीं करनी चाहिए थी एज ए प्रेसिडेंट। फिर उन्होंने फॉक्स टीवी को एक इंटरव्यू देते हुए बताया कि 91% जो है वो लोग उनको पसंद करते हैं। तो अगर 91% लोग उनको पसंद करते होते तो आज अडियाला जेल के चारों तरफ लोग खड़े होते और उनको रिहा कराते और ले जाते और पाकिस्तान में उनकी हुक्मरानी होती। लेकिन एक गलत तासुर दिया गया, बताया गया कि वहां पे जेलों में लोग कैद हैं और किस तरीके से पाकिस्तानियों के साथ जो है वो गैर इंसानी सलूक हो रहा है, जबकि इस तरह का कोई चीज नहीं। और एक साबिक सदर को पाकिस्तान के बारे में इतनी तजलील आमेज गुफ्तगू बिल्कुल जेब नहीं देती और उनको शर्म आनी चाहिए कि उन्होंने वाशिंगटन में आके इस तरह की गुफ्तगू की, जबकि उन्होंने एक मुकामी एक पीटीआई के घर में बैठ के ये सारी चीजों को एक्सेप्ट किया कि जनाब हमारी बहुत गलतियां हैं, हमें ऐसा नहीं करना चाहिए और अगर हम अब भी चाहें तो हम इस सुधर सकते हैं।
لیکن اس کی چابی جو ہے وہ پی ٹی آئی کے عمران خان کے پاس ہی ہے کہ وہ اگر چاہیں تو اپنے آپ کو تھوڑا سا، اپنے لوگوں کو تھوڑا سا سمجھائیں تاکہ وہ پاکستان کی تذلیل کرنا بند کریں۔ عاصم صاحب، کیا آپ یہ نہیں سمجھتے کہ یہ سب ایک سوچی سمجھی پلاننگ کے تحت ہو رہا ہے؟ دیکھیں پی ٹی آئی کے پاس نا اب کوئی چوائس بچی نہیں ہے، کیونکہ جو چیزیں انہوں نے کی وہ پاکستان کے 75 سالوں میں کسی نے پاکستان کے ساتھ نہیں کی۔ عمران خان کس کی گود میں بیٹھ کر آئے تھے؟ آرمی چیف، آرمی چیف کو وہ کہتے تھے باپ ہے، قوم کا باپ ہے، اور اسی طریقے سے بہت ساری چیزیں آرمی چیف کے حوالے سے انہوں نے کہی تھی کہ وہ ایک سمجھدار آدمی ہے اور فوج کو کچھ نہیں کہنا چاہیے، اگر فوج کو آپ کسی طریقے سے ڈاؤن کریں گے تو سمجھ لیں کہ آپ نے ملک کو خطرے میں ڈال دیا۔ اور آج وہ سب وہی کچھ کر رہے ہیں جو الفاظ انہوں نے تعریف کے حوالے سے اپنی حکومت میں جب تھے، تو ان کو یہ سارا، بلکہ ہمارے ایک بڑے اچھے دوست ہیں صحافی، انہوں نے کہا یہ سارا گود کا مسئلہ ہے، کسی نے ان کو اپنی گود سے اتار کے نیچے پھینک دیا، اب یہ رو رہے ہیں اور چاہ رہے ہیں کہ دوبارہ ان کو گود لے لیا جائے، لیکن انہوں نے اب اتنی تذلیل کر دی ہے تو ایسا ممکن نہیں ہے۔ اور اگر اب قاسم سوری جیسے لوگ، موہت پیرزادہ جیسے لوگ، شہباز گل جیسے لوگ اور عارف علوی جیسے لوگوں کو معافی دے دی جاتی ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کے لیے اچھا نہیں ہے، کیونکہ ان کو سزا ملنی چاہیے ان چیزوں کی جو کہ جھوٹی خبریں پھیلانے کی۔ جب یہ پاکستان پہنچے تو ان کو پاکستان کے قانون کے مطابق سزا دینی چاہیے۔ جی اچھا، آخر میں صرف یہی پوچھنا چاہوں گی کہ کیا آپ ایسا سمجھتے ہیں کہ امریکہ میں پی ٹی آئی کی مہم جو مدھم نظر آ رہی ہے، واشنگٹن کے حالیہ احتجاج میں جو صرف 50 سے 60 لوگ جو نظر آئے ہیں، اس بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں یہ احتجاج جو ہیں یہ لندن میں بھی ہوئے اور آپ نے دیکھا کہ لندن میں بھی 50 سے 60 لوگ ہی نظر آئے، جبکہ لندن کے اندر زلفی بخاری جیسے لوگ بھی موجود ہیں، اس وقت جو ہے صابر شاکر موجود ہیں، عمران خان ریاض موجود ہیں۔ اگر واقعی ان کو لوگ پسند کرتے اور یہ خود بھی آتے تو لگتا کہ جناب آپ نے 5-6 ہزار لوگ جمع کر لیے ہیں۔ اگر 1.5 ملین پاکستانی وہاں پر ہیں اور 50-60 لاکھ لوگ آ رہے ہیں تو میرا خیال ہے ان کو تھوڑی سی شرم کر لینی چاہیے کہ 50-60 لوگوں کے ساتھ مل کے اپنے گندے ترین نعرے لگائے۔ اور پھر اس کے بعد ایک ہم نے سنا کہ جناب آج ویک ڈیز تھا اس لیے لوگ نہیں آئے، تو جناب واشنگٹن میں جب یہ پروٹیسٹ ہوا تو اس دن چھٹی تھی اور موسم بھی سردی تھی لیکن اتنی نہیں تھی، لیکن وہاں پر بھی 50-60 لوگ آئے۔ تو اب وہ جو مجمع کچھ سینکڑوں کا تھا، کہتے تو یہ تھے کہ ہزاروں کا تھا لیکن کبھی بھی ہزاروں کا نہیں تھا، جو سینکڑوں کا تھا وہ اب انڈر 100 چلا گیا ہے۔ تو پی ٹی آئی کے کارکنوں کو بھی سمجھ میں آنے لگی ہے کہ اب کچھ نہیں ہونے والا، کیونکہ ہم سسٹم کے اندر آنا نہیں چاہتے، ہم پاکستان کے اندر انتشار پیدا کرنا چاہتے ہیں۔ تو یہی وجہ ہے کہ جب آپ انتشار پیدا کرنا چاہتے ہیں تو پاکستان کے اندر ایک گورنمنٹ ہے، پاکستان کے اندر ایک آرم فورسز ہیں، پاکستان کے اندر جو ہے مختلف ڈپارٹمنٹ کام کر رہے ہیں، تو وہ پاکستان کو جو ہے اس طریقے سے اپنے ہاتھ سے نکلنے نہیں دیں گے۔ کوشش تو ان کی پوری ہے کہ پاکستان کی دنیا کی ساری امداد بند کر دی جائے، پاکستان کے سارے تعلقات ختم ہو جائیں، لیکن آپ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر انٹرنیشنل میچز بھی ہو رہے ہیں، کرکٹ کے بھی ہو رہے ہیں، ہاکی کے بھی ہو رہے ہیں، اور مختلف دوسرے ملکوں کے وفد جو ہیں وہ پاکستان کے اندر آ رہے ہیں، پاکستان سے دوسرے ملکوں میں لوگ جا رہے ہیں، پاکستان کا گراف ہمیں نظر آتا ہے، لیکن پرابلمز ہیں، پرابلم اتنی جلدی ختم نہیں ہوں گے۔ جو آپ نے ایک خلا پیدا کیا تھا، جو کام آپ کر کے چلے گئے تھے اس کو سنبھالنا اتنا آسان نہیں ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے چاروں صوبے کے وزیر اعلیٰ جو ہیں اپنے اپنے شہروں میں کام کریں، جس طرح کہ میں دیکھ رہا ہوں پنجاب میں تو یقیناً کام ہو رہا ہے، تو باقی صوبوں کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے اپنے جگہ پہ کام کریں، لوگوں کا دل جیتیں۔ تو آئندہ آنے والے الیکشن میں جو ہے پھر میں پی ٹی آئی کو بھی یہ کہوں گا کہ آئندہ آنے والے الیکشن کی تیاری کریں، ملک میں انتشار بند کریں۔ بہت شکریہ عاصم صاحب، آپ نے بہت اچھی بات کی، اور شاید اسی وجہ سے کہ اب وہ لوگ بھی اب ان دھرنوں اور احتجاج سے تھک چکے ہیں۔ جی ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ عاصم صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ۔ ناظرین، ہم آپ کو ہر وقت ہر لمحہ واشنگٹن کی خبروں پر تبصرہ دیتے رہیں گے، تو دیکھتے رہیے دیسی ٹی وی یو ایس اے۔ اگر آپ کو ہمارا پروگرام اچھا لگا ہو تو اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے گا۔ اسی کے ساتھ اپنی میزبان تابندہ گل کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔